ये सल्तनत कभी रोशनी से भरी थी। आज यहाँ सिर्फ वीरानी बोलती है। और इस वीरानी में एक लड़का, उसने सब कुछ खो दिया है। ना कोई बात सुनने वाला, ना कोई समझने वाला। वीरान महल के बीच एक चिराग जल रहा था, जैसे अंधेरे को ललकार रहा हो। ये वही किला है जहाँ कभी हंसी गूंजती थी, जहाँ एक सल्तनत सांस लेती थी, और आज सिर्फ खामोशी बाकी है। ये लड़का कोई आम इंसान नहीं, ये इस सल्तनत का आखिरी शहजादा है, वही जिसकी खातिर एक पूरी सल्तनत मिट गई। ये कहानी है एक शहजादे अब्दुल अहद की, जो बेहद ज़हीन, बेमिसाल खूबसूरत और हर फन में महारत रखता था। वो आने वाले वक्त का बादशाह था, एक ऐसा बादशाह जिससे पूरी सल्तनत को उम्मीदें थीं। अब्दुल अहद अपने ख़ानदान के साथ एक खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहा था। उसका बाप एक बहादुर, ईमानदार और निहायत सखी बादशाह था, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में एक भी जंग नहीं हारी थी। अवाम को यकीन था कि जैसे बाप ने सल्तनत को बचाया, वैसे ही शहजादा अब्दुल अहद भी हर आने वाले तूफान से उन्हें महफूज रखेगा। मगर यही उम्मीद अब्दुल अहद के दिल में एक खामोश खौफ बन चुकी थी। वक्त गुजरता रहा, साल गुजरते गए, मगर अब्दुल अहद के दिल में एक ही सवाल गूंजता रहता। अगर मैं उनकी उम्मीदों पर पूरा ना उतर सका तो? एक दिन शहजादा अब्दुल अहद महल की बैल्कोनी में खड़ा अपनी आवाम को देख रहा था। तब उसकी नज़र एक पुरस्रार औरत पर पड़ी। उसके कपड़े सादा थे, मगर आंखों में अजीब सी गहराई थी। वो आगे बढ़ी और आहिस्ता से बोली, मुझे कुछ खाने को दे दो। अब्दुल अहद ने बगैर सोचे उसे खाना दिया, मगर वो औरत खाना लेते हुए उसे एक अजीब पुरस्रार मुस्कुराहट से देखती रही। ऐसी मुस्कुराहट जो दिल के अंदर तक उतर जाए। इसी रात अचानक अब्दुल अहद की आंख खुली। वही औरत उसके कमरे में खड़ी थी। अब्दुल अहद घबरा कर उठ बैठा। तुम कौन हो? औरत ने धीमी आवाज में कहा, मैं तुम्हारे दिल के खौफ को जानती हूँ, वो खौफ जो तुम किसी को नहीं बताते। अब्दुल अहद के जिस्म में सर्द लहर दौड़ गई। औरत ने कहा, मैं अपनी जादुई ताकत से तुम्हें उस खौफ से आज़ाद कर सकती हूँ। औरत ने अपनी चादर के अंदर से एक जादुई चिराग निकाला। वो चिराग नरम, हसीन रोशनी से चमक रहा था। उसकी रोशनी कमरे की दीवारों पर हरकत करती महसूस हो रही थी। औरत ने सरगोशी में कहा, ये चिराग तुम्हारी हर मुश्किल आसान कर सकता है। और अगले ही लम्हे वो गायब हो गई। अगले दिन अब्दुल अहद सारा वक्त इसी चिराग के बारे में सोचता रहा। रात हुई और अचानक उसके कमरे की खिड़की के बाहर वही चिराग हुआ में तैरता नजर आया। अब्दुल अहद खिड़की के करीब गया। अचानक चिराग की रोशनी तेज हो गई और वो एक खौफनाक चुड़ैल में बदल गया। चुड़ैल की आवाज गूंजी, जो तुम सोच रहे हो मैं एक इशारे में पूरा कर सकती हूँ। उसकी हंसी कमरे की दीवारों से टकरा रही थी। मैं तुम्हें दुनिया का सबसे बहादुर इंसान बना सकती हूँ। अब्दुल अहद के दिल की धड़कन तेज हो गई। बस उसकी एक छोटी सी कीमत होगी। अब्दुल अहद ने फौरन कहा, मैं तैयार हूं। चुड़ैल ने चिराग की तरफ इशारा किया, उसे थामो और कहो मुझे मंजूर है। अब्दुल अहद ने कांपते हाथों से चिराग पकड़ा और कहा, मुझे मंजूर है। अचानक चिराग से एक अजीब रोशनी निकली। ताकत की लहरें अब्दुल अहद के गिर्द लिपटने लगीं। रोशनी सियाही में बदल गई। ताकत उसके जिस्म में उतर गई। इसी लम्हे, इसी अंधेरी रात, जब अब्दुल अहद अपनी नई ताकत को समझने की कोशिश कर रहा था, अचानक उसके कमरे का दरवाजा खुला। वो चूक गया। सामने उसकी माँ खड़ी थी। वही माँ जिसकी दुआ उसका सबसे मजबूत सहारा थी। माँ ने जब अपने बेटे को उस बदले हुए रूप में देखा तो चंद लम्हों के लिए रुक गई। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो आगे बढ़ी और मोहब्बत से अब्दुल अहद के कंधे पर हाथ रखा। अब्दुल अहद चूक गया। उसके अंदर छुपा गैर शऊरी ईवल मैजिक जाग उठा। जमीन कांपने लगी। हवा में एक खौफनाक शोर गूंजा और अचानक डार्क वर्ल्ड का दरवाजा खुल गया। एक स्याह भुनूर कमरे के बीच जाहिर हुआ।
عبداللہد چیخا، امی! مگر دیر ہو چکی تھی۔ وہ اندھیری دنیا اس کی ماں کو اپنے اندر کھینچ لے گئی۔ دروازہ بند ہو گیا۔ عبداللہد زمین پر گر پڑا۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ وہ خود پر چیخنے لگا، یہ سب میری وجہ سے ہوا، یہ سب میری وجہ سے! مگر اب پچھتاوے کے سوا اس کے پاس کچھ نہ تھا، اور وہ تو صرف شروع تھی۔ ایک ایک کر کے وہ سب لوگ جو عبداللہد کو جان سے زیادہ عزیز تھے اس سے دور ہونے لگے۔ پھر سلطنت میں ایک عجیب سی بیماری پھیل گئی۔ لوگ مرنے لگے۔ جو بچ گئے انہوں نے یہ بادشاہت چھوڑ دی۔ محل خالی ہونے لگا۔ شہر ویران ہونے لگے۔ عبداللہد یہ سب دیکھ کر غصے سے پاگل ہو گیا۔ اس نے فیصلہ کیا، میں اپنی ساری طاقت انہیں بچانے میں لگا دوں گا۔ اس نے اپنی تمام جادوئی قوت اکٹھا کی۔ روشنی اور اندھیرا آپس میں ٹکرا گئے، مگر اسی لمحے آسمان میں وہی چڑیل تہکہے لگاتی ہوئی ظاہر ہوئی۔ چڑیل ہنستی ہوئی بولی، ہر چیز کی ایک قیمت ہوتی ہے شہزادے، یہی اس طاقت کی قیمت ہے۔ تمہیں کوئی کبھی ہرا نہیں سکے گا، تم ہمیشہ اس سلطنت کے بادشاہ رہو گے۔ وہ قریب آئی اور سرد لہجے میں بولی، مگر تمہارے اپنے کبھی تمہارے ساتھ نہیں ہوں گے، تم انہیں نہیں بچا سکتے۔ غصے میں عبداللہد نے ایک آخری اسپیل کیا۔ اچانک وہ سب لوگ جو ابھی باقی تھے آہستہ آہستہ ہوا میں تحلیل ہونے لگے۔ ان کی آوازیں خاموشی میں بنے بدل گئیں۔ چڑیل آسمان میں اڑتی ہوئی زور زور سے ہنسی۔ عبداللہد نے سب کچھ کھو دیا، ماں، باپ، بہن بھائی اور اپنی سلطنت کے لوگ۔ اب وہ اکیلا ویران تخت پر بیٹھا تھا، چاروں طرف ٹوٹے ہوئے محل، جلی ہوئی عمارتیں اور خاموشی۔ تب ایک بار پھر چڑیل ظاہر ہوئی۔ وہ ٹوٹی ہوئی عمارت پر کھڑی ہنستے ہوئے بولی، دیکھا شہزادے، ہر چیز کی ایک قیمت ہوتی ہے۔ چڑیل کی آواز میں زہر تھا۔ جو چیز بغیر محنت کے ملے یا وقت سے پہلے ملنے کی خواہش کی جائے، وہ انسان کو اسی مقام پر لا کر چھوڑتی ہے۔ انسان بہت ناسمجھ ہے۔ جو اس کے پاس ہوتا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا، اور جو نہیں ہوتا اسی کے پیچھے بھاگتا ہے۔ پھر وہ مسکرائی، اور تم وہ ہو جس نے مجھے اس چراغ کے ذریعے آزاد کیا۔ وہ قہقہا لگا کر آسمان میں اڑ گئی۔ عبداللہد نے گہری سانس لی۔ اس نے چراغ کی طرف دیکھا اور خود سے کہا، اب بس۔ وہ چراغ کے قریب گیا، اپنی بچی کھچی ساری طاقت اکٹھی کی، چراغ کو آسمان کی طرف بلند کیا اور پوری قوت سے اسے توڑ دیا۔ چراغ ٹوٹتے ہی ایک زوردار روشنی پھیلی۔ چڑیل کی چیخ فضا میں گونجی اور وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی۔ جو کچھ کھو گیا تھا وہ واپس نہیں آیا، مگر عبداللہد نے پہلی بار سکون محسوس کیا۔ عبداللہد اکیلا تھا۔ اس نے سیکھ لیا تھا، طاقت سے زیادہ شکر، صبر اور دعا ضروری ہیں۔ یہ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے، جو انسان اللہ کی دی ہوئی نعمتوں پر شکر نہیں کرتا، وہ خواہشوں کے چراغ میں سب کچھ جلا بیٹھتا ہے۔